अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है, स्वागत है आपका वायरल न्यूज़ लाइव स्टूडियो जलगांव, महाराष्ट्र, इंडिया में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी। आइए इंटरनेशनल टॉप 5 न्यूज़, दुनिया की 5 बड़ी ख़ास अहम ख़बरों पर नज़र डालते हैं। जी हाँ नाज़रीन, आज संडे है, इतवार का दिन है, ऑफिशियल हमारी छुट्टी रहती है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग लाखों की तादाद में हमारे चैनल को देख रहे हैं, पसंद कर रहे हैं, तो इसलिए अब हमने संडे की भी छुट्टी तकरीबन 4 महीने से यूँ समझिए कि ख़त्म कर दिया है। हम नेशनल और इंटरनेशनल या कुछ अहम ख़बरें आप तक संडे को भी पहुंचाते रहते हैं, यानी अब पूरा महीना हम लोग काम कर रहे हैं। आइए इंटरनेशनल टॉप 5 न्यूज़ सुनाने से पहले मैं अपील करूँगा कि जो साथी नए हैं, अभी तक इस चैनल से जुड़े नहीं हैं, वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन घंटी के बटन को दबा दें, ताकि हमारी हर वीडियो, हर खबर आपको आपके मोबाइल पर मिल जाया करें। और हाँ नाज़रीन, स्क्रीन पर हमारे चैनल का बैंक अकाउंट नंबर दिया जाता है, ऐसे ही गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम का नंबर भी दिया जाता है। प्लीज़ आप अपनी ताकत के एतबार से जो भी अल्लाह ने आपको दिया है, चैनल की माली मदद, आप फाइनेंशियल हेल्प ज़रूर करें, ताकि हमारा ये काम और ज़्यादा मजबूत हो, ताकतवर हो। आइए पहली बड़ी खबर इस वक्त जो मेरी निगाहों के सामने है, वो आज़रबाईजान और आर्मीनिया को लेकर है। आप और हम जानते हैं, हम लोग लगातार आपको 10 दिन से आज़रबाईजान और आर्मीनिया में जिस तरीके से खूनी जंग शुरू है और दोनों तरफ के आम बेकसूर शहरी भी हलाक हो रहे हैं, मारे जा रहे हैं, शहीद हो रहे हैं, इसको लेकर हम लगातार आपको खबरें बता रहे हैं। इस वक्त बड़ी खबर आई हुई है कि आज़रबाईजान पर आर्मीनिया के हमले की वजह से, आर्मीनिया के हमले में 13 शहरी जाँ बाहक हुए हैं, यानी शहरी यानी आम आदमी, बेकसूर आदमी, 40 ज़ख्मी हुए हैं। आर्मीनिया ने जंगबंदी के खिलाफ वर्जी करते हुए आज़रबाईजान पर पै दर पै हमले किए, जिसके नतीजे में गुज़िश्ता कल 13 शहरियों के जाँ बहक होने और 40 के ज़ख्मी होने की खबरें मिल रही है। आलमी खबर रसा इदारे के मुताबिक आर्मीनिया और आज़रबाईजान के शहर गांजा में मिसाइल दागे गए, जो शहरी इलाके में गिरे और कई घर भी तबाह हुए हैं। मिसाइल हमले में आज़रबाईजान के 13 शहरी और 40 जाँ बहक और 40 ज़ख्मी हुए हैं। आज़रबाईजान ने मिसाइल हमलों में हलाकतों की तस्दीक करते हुए बताया कि ज़ख्मियों में से जो 40 ज़ख्मी हैं, उनमें से 9 की हालत नाजुक होने के बाइस मरने वालों की तादाद में इजाफा हो सकता है। आर्मीनिया ने सिर्फ जंगबंदी की खिलाफ वर्जी की है। आर्मीनिया ने न सिर्फ जंगबंदी के खिलाफ वर्जी की है, बल्कि दूसरी जानिब आर्मीनिया ने भी आज़रबाईजान पर फायरबंदी मुआहदे के खिलाफ वर्जी करने के इल्ज़ाम आयद करते हुए कहा कि अपनी हुदूद में ड्रोन्स देखे गए हैं, जबकि एक हमले में हमारे 29 फौजी हलाक हुए हैं। तो खैर, आर्मीनिया और आज़रबाईजान में खूनी जंग शुरू है, दोनों एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशियाँ कर रहे हैं और दोनों एक दूसरे पर हमले कर रहे हैं, जिसमें आम शहरी मारे जा रहे हैं। इसलिए अब कहा जा रहा है कि इन लोगों की खूनी जंग रोकना बहुत ज़रूरी है। दुनिया के तमाम वो लोग जो अमन की, चैन की बात करते हैं, ऐसे लोगों को इसकी तरफ मुतवज्जे होना चाहिए। बताया जा रहा है कि 27 सितंबर से जारी झड़पों में 400 से ज़ायद अफराद हलाक हुए हैं और 1000 के करीब ज़ख्मी होने के बाद रूस की सालिसी में गुज़िश्ता हफ्ते ही जंगबंदी पर इत्तेफाक किया गया था। आर्मीनिया के 633 फौजी मारे जा चुके हैं, यानी ये खूनी जंग कहाँ तक पहुँच गई है, आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं। नाज़रीन, दूसरी बड़ी खबर इस वक्त मेरी निगाहों के सामने है पेरिस की। जी हाँ, पेरिस में एक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताख का सर कलम कर दिया गया। जी हाँ, गुस्ताख रसूल की बस एक सज़ा, सर तन से जुदा वाला अमल पेरिस में अमल में आया। पैगम्बर इस्लाम के गुस्ताखाना खाकों की, कार्टून्स की वो नुमाइश कर रहा था। चेचियन का एक मुस्लिम नौजवान आखिर पुलिस फायरिंग में शहीद हो गया। सदर फ्रांस ने इस वारदात को दहशत गर्दी करार दिया। पेरिस में चेचन नौजवान ने तलबा व तालिबात को इजहार की आज़ादी के नाम पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताखाना खाके दिखाने वाले मलऊन उस्ताद को छुरियों के वार से कत्ल कर दिया।
جی ہاں، جسے پولیس نے فائرنگ کر کے شہید کر دیا۔ پولیس کے مطابق یہ واقعہ پیرس کے شمال مغرب میں پیش آیا۔ کئی روز پہلے اسکول کے استاد نے بچوں سے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخانہ خاکوں پر گفتگو شروع کی تھی، جس پر کئی والدین نے اپنے غم و غصے کا اظہار کیا تھا۔ توہین رسالت پر ہلاک ہونے والے استاد نے کچھ روز پہلے بچوں کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے بھی دکھائے تھے۔ بعد میں چیچن نوجوان نے شاطم اسلام استاد پر خنجر سے حملہ کر کے اسے مار دیا۔ یعنی ایک اسٹوڈنٹ نے ہی اپنے اس گستاخ رسول استاد کو یوں سمجھے کہ مار دیا، جسے پوری دنیا میں سراہا جا رہا ہے اور شہید کے نام سے یاد کیا جا رہا ہے، لیکن صدر فرانس کے جو پریزیڈنٹ ہے انہوں نے اس واردات کو دہشت گردی قرار دیا۔ ناظرین، تیسری بڑی خبر اس وقت میری نگاہوں کے سامنے ہے۔ جی ہاں، نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم جیسنڈا آرڈن، جس نے کروڑوں دلوں میں جگہ بنا لی تھی اس وقت جب انہوں نے دہشت گردوں کے خلاف سخت قدم اٹھائے تھے، جن دہشت گردوں نے مسجد میں گھس کر نمازی مسلمانوں کو شہید کیا تھا جمعہ کے دن، تو اس وزیر اعظم نے زبردست انداز میں یوں سمجھے کہ سختی کی تھی اور سخت رویہ اختیار کیا تھا اور مسلمانوں کو گلے لگا کر ہمدردی کا اظہار کیا تھا۔ اس وقت یہ وزیر اعظم لاکھوں کروڑوں اربوں دلوں کی دھڑکن بن گئی تھی۔ اب نیوزی لینڈ میں الیکشن ہوا۔ میں نے 2 دن پہلے آپ کو بتایا تھا کہ انہوں نے یہ کہا تھا جیسنڈا آرڈن اس وزیر اعظم نے کہ اگر میں الیکشن ہار جاتی ہوں تو پھر پارٹی کی قیادت بھی چھوڑ دوں گی، لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ نیوزی لینڈ کے الیکشن میں اس محبوب وزیر اعظم کو لوگوں نے تاریخی جیت دلائی، زبردست انداز میں جیت دلائی۔ دوسری مرتبہ اب ان کے پی ایم وزیر اعظم بننے کی راہ ہموار ہو گئی ہے۔ نیوزی لینڈ کی پارلیمانی انتخاب میں وزیر اعظم جیسنڈا آرڈن کی لیبر پارٹی نے پھر زبردست کامیابی حاصل کر لی ہے۔ یوں آرڈن کے لیے اب دوسری مرتبہ پی ایم بننے کی راہ ہموار ہو گئی ہے۔ اس مرتبہ کے انتخابات میں آرڈن کا مقابلہ دائیں بازو کی قدامت پسند رہنما جوڈتھ کولنز تھا اور ان کو بھی انہوں نے شکست دی۔ ناظرین، چوتھی بڑی خبر اس وقت میری نگاہوں کے سامنے ہے، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے تعلق سے ہے۔ جی ہاں، اب خبر یہ آ رہی ہے کہ ٹرمپ نے امریکی معیشت کو پوری طریقے سے تباہ کر دیا، غرق کر دیا۔ گزشتہ روز امریکی حکومت کی طرف سے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق 30 ستمبر 2020 کو ختم ہونے والے مالی سال میں فیڈرل بجٹ کا خسارہ 3100 ارب ڈالر کی بلند ترین سطح پر پہنچ چکا تھا، جو دوسری جنگ عظیم کے بعد امریکی تاریخ کا سب سے زیادہ بجٹ خسارہ ہے۔ جی ہاں، اب لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ نے تباہ کر دیا، تو بھارت میں بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ادھر ٹرمپ نے تباہ کر دیا، ادھر ٹرمپ کے دوست نے بھارت کو تباہ کر دیا۔ تو خیر، اب امریکہ کے بجٹ خسارہ جو آیا ہے وہ 3100 ارب ڈالر امریکہ کو نقصان پہنچا ہے، جو دوسری جنگ عظیم سے بھی زیادہ نقصان پہنچا ہے۔ اس لیے لوگ کہہ رہے ہیں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکی معیشت، امریکی جی ڈی پی اور امریکی بزنس کو اور امریکہ کی معیشت کو پوری طریقے سے غرق کر دیا، ڈبو دیا۔ ناظرین، آخری بڑی خبر کورونا کو لے کر میری نگاہوں کے سامنے ہے۔ جی ہاں، کورونا، آپ اور ہم سب جانتے ہیں کہ کورونا نے پوری دنیا میں تباہی مچائی اور اس میں جو اپنے آپ کو سپر پاور کہتا ہے، سب سے زیادہ مجبور وہ ملک یعنی امریکہ نظر آیا۔ امریکہ میں سب سے زیادہ مریضوں کی تعداد، سب سے زیادہ مرنے والوں کی تعداد امریکہ میں، پھر امریکہ کا جو دوست ہے ٹرمپ کا، نریندر مودی یعنی ہمارا پیارا ملک بھارت دوسرے نمبر پر ہے۔ بھارت میں بھی خوب تباہی مچائی کورونا نے۔ اب کورونا کو لے کر یہ خبریں آ رہی ہے کہ پوری دنیا میں کورونا نے تباہی مچائی اور پوری دنیا میں کورونا کی وجہ سے 11,03,000 سے زیادہ لوگوں کی موت ہو چکی ہے۔ جی ہاں، یہ خبریں آ رہی ہے کہ 11,03,000 سے زیادہ لوگوں کی کورونا کی وجہ سے موت ہو چکی ہے اور کورونا کا قہر ناظرین ابھی بھی تھما نہیں ہے، ختم نہیں ہوا ہے۔ کورونا کا قہر ابھی بھی بری طرح سے جاری ہے۔